अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है रुकमा इरफान मलिक। आज के इस वीलॉग में शोबिस की दुनिया से दो दिलचस्प खबरें आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। सबसे पहले एमन और मिनाल खान के भाई की शादी की तस्वीर और वीडियोस इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल हैं, लेकिन अवाम में शदीद गम गुस्सा पाया जा रहा है और बहुत से लोगों की हमदर्दियाँ इस वक्त एमन और मिनाल खान की भाभी के साथ हैं और एमन और मिनाल खान को बहुत ज़्यादा चालाक नंद करार दिया जा रहा है। शादी के मौके पर इन दोनों ने ऐसा क्या किया जिसकी वजह से अवाम में इस कदर गुस्सा पाया जा रहा है, तो दूसरी जानिब पाकिस्तान की मारूफ अदाकारा अलीज़े शाह जो अपने आप को खबरों में रखने का फ़न खूब जानती हैं, अब की बार उनकी जानिब से कुछ ऐसे इक़दामात किए गए हैं जिसकी वजह से सोशल मीडिया सारिफीन में इंतहाई क्यूरोसिटी पाई जा रही है और ये भी कहा जा रहा है कि अलीज़े शाह इस वक्त निहायत डिप्रेशन से गुजर रही हैं। डिप्रेशन के इस फेज से अलीज़े शाह क्यों गुजर रही हैं, क्या मोहब्बत में उनको नाकामी हुई है, इसकी भी तफसीलात आगे चलकर आपके साथ शेयर करूंगी। सबसे पहले बात करते हैं एमन और मिनाल खान की, जिनकी जोड़ी को शोबिज़ में और अदर दिन शोबिज़ भी बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है, लेकिन अब की बार इनका अंदाज कुछ ऐसा था जो इनके फैंस को बिल्कुल भी नहीं भाया। आजकल इनके भाई की पिक्चर्स जो हैं शादी की, वो सोशल मीडिया पर वीडियोस और पिक्चर्स बहुत ज़्यादा वायरल हो रही हैं। बहुत से लोग इस शादी को लेकर मुख्तलिफ तबसरे करते दिखाई दिए, लेकिन जैसे ही वलीमे की पिक्चर सोशल मीडिया पर आई जिसमें दरमियान में इनकी भाभी सबा बैठी थी और राइट और लेफ्ट पर ये दोनों नंदे एमन और मिनाल खुद बैठी थी। एमन और मिनाल के कपड़ों को लेकर लोगों की जानिब से बहुत ज़्यादा तबसरे जो हैं वो किए जा रहे हैं, तनकीद की जा रही है और ये कहा जा रहा है कि इन तीनों की तस्वीर देखने के बाद समझ में नहीं आ रहा कि असल में दुल्हन किसको कहा जाए। मुख्तलिफ लोगों का ख्याल ये है कि एमन और मिनाल ने भारी भरकम जोड़ा पहनकर अपनी भाभी का जो बिग डे था उसको ख़राब किया, उसको स्पॉइल किया और ख़ुद लाइमलाइट में रही, जिसकी वजह से मुख्तलिफ लोगों की जानिब से मुख्तलिफ तबसरे किए जा रहे हैं। लोगों का ख्याल ये है कि मुख्तलिफ वीडियोज़ और पिक्चर्स में जो देखा गया कि ये दोनों नंदे अपनी भाभी के वारे न्यारे थी, कभी उनका लहंगा ठीक कर रही थी, कभी कुछ कर रही थी, ये सब कुछ दिखावा था और ये कहा गया कि दुल्हन को बहुत सादगी से तैयार करवाया गया एज कम्पेयर टू बोथ ऑफ देम। खुद बहुत अच्छा तैयार हुई और टक्कर के कपड़े जो दुल्हन के मुकाबले के कपड़े थे वो पहने, लेकिन वो दुल्हन का अंदाज और दुल्हन की जो अपनी लाइमलाइट में उसका रहना था उसको मांद कर रहे थे, उसकी चमक दमक को मांद कर रहे थे। कुछ ने तो कहा समझ ही नहीं आ रहा कि दुल्हन कौन है। एक सारिफ ने तबसरा किया ये शादी इनकी नहीं थी, लेकिन ये तो खुद दोनों दुल्हनें बनी हुई हैं, जिससे साफ जाहिर होता है कि ये आने वाले वक्त में अपनी भाभी के साथ कैसा सलूक करेंगी। फिर एक और सोशल मीडिया सारिफ ने तबसरा किया कि खुदारा किसी और के ख़ास दिन को ख़राब ना करें, ये उस लड़की का एक ख्वाब होता है जो उसने कई सालों से सोचा होता है कि वो अपनी शादी पर ऐसा तैयार होगी, ऐसे कपड़े पहनेगी, लेकिन जब आप उसके मुकाबले के कपड़े पहनते हैं तो असल में दुल्हन की चमक जो है वो मांद पड़ रही होती है। तो ये मुख्तलिफ तबसरे जो हैं वो लोगों की जानिब से किए जा रहे हैं कि एमन और मिनाल को अपनी भाभी जैसा जोड़ा, उससे मिलता जुलता जोड़ा या उसके इक्वलेंट हैवी जोड़ा जो है वो नहीं पहनना चाहिए था। बहुत से सोशल मीडिया सारिफीन ने इनकी भाभी पर भी बहुत ज़्यादा तनकीद की कि एक तो इसके भाई और भाभी जो हैं वो एमन और मिनाल के भाई और भाभी तो बिल्कुल नहीं लगते, क्योंकि ये दोनों खुद दे आर अ प्रिटी फेस, लेकिन इनका भाई भी इनका भाई नहीं लगता और भाभी का जो फिगर था उसको लोगों की जानिब से बहुत ज़्यादा तनकीद की गई कि वो अपनी एज से बहुत बड़ी लग रही है। इन दोनों को वो आपी आपी कहती है, लेकिन वो एक्चुअली में इन दोनों से बड़ी लग रही है और लग रहा है कि उसके यहाँ कोई 2-3 बच्चे ऑलरेडी मौजूद हैं। इस तरह के मुख्तलिफ तबसरे उसकी जिसामत को लेकर, उसके अंदाज को लेकर, द वे शी वॉज पार्टिसिपेटिंग अपनी ही शादी में, उसको लेकर मुख्तलिफ लोगों की जानिब से मुख्तलिफ तबसरे किए जा रहे हैं। अब लोगों की जानिब से इस तरह से ज़ातियात पर उतरना, इसके बारे में तो अब लोग ही बेहतर जानते हैं, लेकिन कमेंट सेक्शन में आप अपनी राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा। आगे चलते हैं अलीज़े शाह के हवाले से, जिन्होंने अपने सोशल मीडिया अकाउंट, इंस्टाग्राम अकाउंट से तमाम जितने भी
خود جن لوگوں کو انہوں نے فالو کیا ہوا تھا وہ ختم کر دیا ہے، اپنی تمام پوسٹ ہٹا دی ہیں، اور اس وقت بالکل خاموش علیزہ شاہ جو ہیں وہ ہو چکی ہیں، اور انہوں نے سب کو انفالو کر دیا، یہاں تک کہ انہوں نے انسٹاگرام کو جہنم قرار دیا ہے، اور یہ بھی کہا ہے کہ یہ محض مطلب ایک جہنمی دنیا ہے جس میں میرا رہنا بالکل بھی سوٹیبل نہیں۔ علیزہ شاہ نے اپنی ایک سٹوری میں بھی لکھا کہ مسلسل طنز کی گئی، مجھ پر تنقید کی گئی، منفی رویوں نے نہ صرف ان کے جذبات کو بہت زیادہ ہرٹ کیا، مجروح کیا، بلکہ ان کی جسمانی صحت، مینٹل ہیلتھ کو بھی بہت زیادہ نقصان پہنچایا، اور ان کا کہنا ہے کہ وہ اب مکمل طور پر ٹوٹ چکی ہیں، دباؤ برداشت نہیں کر سکتی۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے اپنے بایو میں واضح طور پر لکھا کہ میں زندہ ہوں، کیونکہ جب انہوں نے اس طرح کا قدم اٹھایا تو بہت سے لوگوں کی جانب سے یہ کہا جا رہا تھا کہ خدا نہ خواستہ if she is alive or dead، لیکن اب انہوں نے کہا ہے کہ وہ زندہ ہیں، اور کچھ لوگ ان کی موت کے بارے میں افواہیں پھیلا رہے ہیں، یہاں تک کہ کچھ چینلز نے بھی ان کے والدین سے رابطہ کیا۔ علیزہ شاہ نے کہا وہ بالکل ٹھیک ہے، سوچیں ایک ماں کے یا والدین کے دل پر کیا گزرتی ہوگی جب ان سے یہ سوال کیا جاتا ہوگا کہ کیا ان کی بیٹی زندہ ہے یا نہیں۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ وہ اس وقت شدید اذیت میں مبتلا ہے لوگوں کے رویوں کی وجہ سے، اور وہ اپنا می ٹائم چاہتی ہیں، سوشل میڈیا سے کنارہ کشی اختیار کر رہی ہیں، لہٰذا ان کے حوالے سے کوئی ایسی افواہیں نہ پھیلائی جائیں، اور نہ ہی ان کے پیرنٹ سے، فیملی سے کوئی رابطہ کیا جائے، اور جھوٹے جو قصے کہانیاں ہیں اس کو سنانے کا سلسلہ بھی بند ہونا چاہیے۔ اور ساتھ ہی ساتھ علیزہ شاہ کے حوالے سے اب مختلف لوگ یہ تبصرہ کر رہے ہیں کہ شاید علیزہ شاہ ڈپریشن کے فیز سے گزر رہی ہیں، کیونکہ ماضی میں علیزہ شاہ پر بہت زیادہ تنقید کی جاتی رہی، کبھی ان کا ولگر ڈریس میں سگریٹ پینے کا انداز سوشل میڈیا پر وائرل ہوتا ہے، کبھی ان کا بولڈ فوٹو شوٹ بہت زیادہ وائرل ہوتا ہے، کیونکہ لوگ ان کی شکل دیکھ کر لوگوں کا خیال یہ تھا کہ یہ ایک بہت زیادہ سلجھی ہوئی، ڈیسنٹ اور انوسینٹ لڑکی لگتی ہے، لیکن جب لوگوں نے ان کا اس طرح کا بولڈ فوٹو شوٹ دیکھا تو اس کو ایبزارب نہیں کیا، اس کو ایکسیپٹ نہیں کیا، اور اب بہت سے لوگ اس حوالے سے کہہ رہے ہیں کہ ان کی پرسنل افیلیشن کسی لڑکے کے ساتھ تھی، اور مطلب وہ محبت جو تھی اس میں ان کو ویسا رسپانس نہیں ملا جیسا علیزہ شاہ چاہتی تھی، اس وجہ سے بھی یہ بہت زیادہ ڈپریس ہو گئی ہیں اور عوام کی تنقید کو بہت زیادہ پرسنل لے رہی ہیں۔ علیزہ شاہ نے کہا وہ بالکل ٹھیک ہے، سوچیں ایک ماں کے یا والدین کے دل پر کیا گزرتی ہوگی جب ان سے یہ سوال کیا جاتا ہوگا کہ کیا ان کی بیٹی زندہ ہے یا نہیں۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ وہ اس وقت شدید اذیت میں مبتلا ہے لوگوں کے رویوں کی وجہ سے، اور وہ اپنا می ٹائم چاہتی ہیں، سوشل میڈیا سے کنارہ کشی اختیار کر رہی ہیں، لہٰذا ان کے حوالے سے کوئی ایسی افواہیں نہ پھیلائی جائیں، اور نہ ہی ان کے پیرنٹ سے، فیملی سے کوئی رابطہ کیا جائے، اور جھوٹے جو قصے کہانیاں ہیں اس کو سنانے کا سلسلہ بھی بند ہونا چاہیے۔ اور ساتھ ہی ساتھ علیزہ شاہ کے حوالے سے اب مختلف لوگ یہ تبصرہ کر رہے ہیں کہ شاید علیزہ شاہ ڈپریشن کے فیز سے گزر رہی ہیں، کیونکہ ماضی میں علیزہ شاہ پر بہت زیادہ تنقید کی جاتی رہی، کبھی ان کا ولگر ڈریس میں سگریٹ پینے کا انداز سوشل میڈیا پر وائرل ہوتا ہے، کبھی ان کا بولڈ فوٹو شوٹ بہت زیادہ وائرل ہوتا ہے، کیونکہ لوگ ان کی شکل دیکھ کر لوگوں کا خیال یہ تھا کہ یہ ایک بہت زیادہ سلجھی ہوئی، ڈیسنٹ اور انوسینٹ لڑکی لگتی ہے، بٹ بہرحال لوگوں کی جانب سے اس وقت مختلف تبصرے کیے جا رہے ہیں۔ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ آج کے اس ویلاگ سے اتنا ہی، نیکسٹ ویلاگ میں آپ سے دوبارہ ملاقات کریں گے۔ اللہ حافظ۔